एक और चीज आपको दूंगा, हदीस में आता है, इस हदीस मुबारक को जरा गौर से सुनिएगा, मैं आपको एक और तोहफा दे रहा हूं, बड़ा कीमती तोहफा है। हदीस में आता है कि कुर्बे क़यामत में साल ऐसे गुजरेंगे जैसे महीने, और महीने ऐसे गुजरेंगे जैसे हफ्ते, और हफ्ते ऐसे गुजरेंगे जैसे दिन, और दिन ऐसे गुजरेगा जैसे शरारा, चिंगारी। आग जलाए ना, आग, उसमें से ऐसे एक छोटी सी चिंगारी ऊपर जाती और बुझ जाती है। 2018 आया, पलकों में गुजर गया। 19 आया और एक महीना भी गुजर गया, और बाकी 11 महीने रह गए, और उसमें से भी चंद दिन ऊपर हो गए। अगर आप चाहते हैं वक्त की बरकत, दिनों की बरकत, जिंदगी की बरकत और लाइलाज बीमारियों से छुटकारा, तो आज एक टोटका बताता हूं। जो बंदा ये चाहता है कि उसके वक्त में बरकत हो, सुने गौर से। उम्र सेहतमंद चाहते हैं, लंबी उम्र चाहते हैं, या मुख्तसर वक्त में बरकत चाहते हैं? मैं हैरान हुआ, हजरत हकीमुल उम्मत रहमतुल्लाह अलैह के एक खलीफा, उनका मिजाज था कि जब खत उनका मुरीद उनको लिखता था तो उसी खत की बैक पे मुख्तसर सा जवाब लिख के भेज देते थे। अब जरा जवाब सुने, सवाल जो मुर्शिद आपकी दुआओं से, अल्लाह की रहमत और तवज्जो से मैं रोजाना 1.25 लाख दफा इसमें जात करता हूं अल्लाह, 1.25 लाख दफा नफी अस्बात, 1.25 लाख दफा दरूद पाक, 1.25 लाख दफा इस्तिगफार, 10 पारे कुरान के, 100 नफल। ये मामूलात, वो प्राइमरी के टीचर भी थे, मस्जिद में 5 वक्त के इमाम भी थे, जुमा भी पढ़ाते थे, मुफ्ती थे, लोगों को मसाइल भी बताते थे, बाल बच्चे बहुत सारे थे, उनकी रोजी रोजगार के लिए मेहनत भी करते थे, स्कूल में वक्त भी देते थे, और ये मामूलात भी करते थे। एक अक्ल इंसानी तो नहीं मानती कि ये क्या है, लेकिन रब जिसके वक्त में बरकत दे दे, अल्लाह के लिए कौन सी देर है। हम तो अपने वक्त में बरकत ही छिनवा बैठे, हमारे वक्तों में बरकत ही खत्म, हमारी जिंदगी में बरकत ही खत्म, हमारे लम्हों और सातों में बरकत ही खत्म हो गए। हम तो बरकत छिनवा बैठे। जो शख्स ये चाहता है कि उसकी जिंदगी में बरकत, उसके वक्त में बरकत, उसकी सेहत में बरकत, हर वक्त मरीज है बेचारा, एक बीमारी से निकला दूसरी, दूसरी से निकला तीसरी, एक रोग से निकला दूसरी, दूसरे रोग से निकला तीसरी, हर पल का रोगी ही रोगी है। घर मेडिकल स्टोर बना हुआ है, कभी हकीम की दवाएं, कभी डॉक्टर की दवाएं, कभी इधर की दवाएं। सेहतमंद जिंदगी चाहते हैं, लाइलाज बीमारियों से नजात चाहते हैं, वक्त और सेहत में बरकत चाहते हैं, जिंदगी और लम्हों में बरकत चाहते हैं, तो अपनी नमाज की पहली रकत में अलम नशरा, दूसरी रकत में अलम तरा कैफा पढ़ें और जिंदगी का लुत्फ उठाएं। नमाज की पहली रकत में सूरत अलम नशरा और नमाज की दूसरी रकत में सूरत अलम तरा कैफा फील, ये पढ़ें और अल्लाह की कुदरत और रहमत देखें और अल्लाह का फजल और करम देखें। अपनी नमाज की रकतों में अगर आप इमाम के पीछे हैं फिर नहीं, अगर इनफरादी कोई नमाज है, वो सुन्नत है, वो खुदा ना खास्ता फर्ज कजा हो गए हैं, जमात चूक गई है ना चाहते हुए, आपके कोई भी नमाज है, सुन्नतें हैं, आप पहली रकत में अलम नशरा और दूसरी रकत में अलम तरा कैफा फील ये पढ़ें। बरकतों के अल्लाह दरवाजे खोलता है और रिस्क की बरकत होती है, अनोखी बरकत होती है। मुझे एक साहब कहने लगे, मेरा 1 करोड़ ऐसे बन जाता है, पता नहीं चलता, करोड़ ऐसे बन जाता है, मैं सच कह रहा हूं, ऐसे बन जाता है, मुझे पता नहीं चलता मैं कहां से बन गया। अल्लाह ने वो बरकत के खजाने मुझे दिए हैं। अल्लाह से एक चीज मांगा करें, अल्लाह आज जो तूने मुझे बरकत का जर्रा दिया है, अल्लाह मेरी नस्लों तक रखना, छीन न लेना। हाँ अल्लाह, मुझे अगर तूने बरकत का जर्रा दिया है, अल्लाह ये मुझे नस्लों तक देना, अल्लाह मुझसे छीन न लेना। तो बरकतों के दरवाजे अल्लाह खुलवा दे, लाइलाज बीमारियों से निजात दे दे, वक्त में बरकत, जिंदगी में बरकत, सांसों में बरकत, सेहत में बरकत, दौलत में बरकत, पैसे में बरकत, नस्लों में बरकत। बरकत कभी खत्म नहीं होती, कसरत खत्म हो जाती है। कुत्ती कितने बच्चे देती है? 7, 10, 11। और बकरी कितने बच्चे देती है? 1, कोई 2। अल्लाह ने आंखों से दिखाया है कि बकरी में बरकत है। उसकी वजह यह है कि बकरी में हलाल है और बरकत है, और कुत्ते में कसरत है और हराम है।
اللہ کتوں کو ختم کر کے دکھاتا ہے، اللہ حلال کو بڑھا کے آنکھوں سے دکھاتا ہے۔ پہلی رکعت میں سورت علم نشرہ اور دوسری رکعت میں سورت فیل۔ کمال چیز ہے، رزق میں برکت اور صحت میں برکت۔ کتنے لوگ ہیں مجھے انہوں نے بتایا، انہوں نے جب سے پڑھنا شروع کیا لا علاج بیماریاں خود ہمیں چھوڑ گئی، چھوڑ جاتی ہیں، ڈر جاتی ہیں۔ اس وظیفے میں اتنی طاقت، اتنی تاثیر اور اتنی قوت ہے۔ پہلی رکعت میں علم نشرہ اور دوسری رکعت میں علم تر کیف فیل۔ کیا کمال ہے اس میں، کیا تاثیر۔ معمول بنائیں گے اور اس سے ایک انوکھی روحانی کیفیت شروع ہوتی ہے۔ اگر میں اس کے واقعات بتانا شروع کر دوں، میرے پاس بے بہا واقعات ہیں۔ انوکھی روحانی کیفیت شروع ہوتی ہے، دل کی دنیا آباد ہوتی ہے، من کی دنیا آباد ہوتی ہے، جذبوں کی دنیا آباد ہوتی ہے اور زندگی شاد ہوتی ہے۔ انوکھی روحانی دنیا، انوکھا روحانی راز شروع ہوتا ہے، اور اس کے اندر اللہ پاک اس بندے کو اپنے خاصان خاص میں شامل کرتا ہے۔ اس بندے کو ایک تاثیر ملتی ہے اور ایک توجہ ملتی ہے۔ پھر ایک نہیں، میں نے کئی محدثین، اکابرین، علماء کی زندگیوں کے واقعات میں یہ بات پڑھی، سنی۔ کئی بوڑھے بزرگوں کی زندگی میں ملنے گیا تو میں نے ان سے کہا جی پہلی رکعت میں اگر علم نشرہ، دوسری رکعت میں علم تر کیف پڑھ لی جائے، اس کا کوئی فائدہ آپ کی نظر سے گزرا؟ ایک بہت پرانے عالم تھے، دارالعلوم کبیر والا سے فارغ تھے، پرانے بابا جی تھے، اور مجھے ایک دفعہ ملے، مجھ سے عجیب بات کہی۔ ہمارے ہاں یہاں کوٹ لکھپت ہے لاہور میں، اس کے آگے ایک گاؤں میں گیا، ہمارے ایک بابا جی ہیں عبد المجید صاحب، کینچی کے ساتھ ان کے گھر گیا، ان کے ساتھ ملے بابا جی، مجھے کہنے لگے جی وہ میرے مرشد آ رہے ہیں تو یہ ملنے آئے۔ پتا چلا تو میں نے یہ بات چھیڑ دی، میں نے کہا آپ کو کوئی آج تک کوئی اس کا فائدہ سنا؟ کہنے لگے جب ہمیں سبق یاد نہیں ہوتا تھا اور ہم بھول جاتے تھے، ہمارے استاد کہتے تھے تم نماز میں یہ پڑھا کرو، نوافل میں پہلی رکعت میں علم نشرہ، دوسری میں علم تر کیف، اور کہاں ہمیں سبق یاد ہو جاتا تھا اور ہم ہر چیز پڑھ لیتے تھے، اور امتحان کے دنوں میں ہم جب اچھے نمبروں میں پاس ہونا چاہتے تھے ہم یہی وظیفہ پڑھتے تھے۔ اچھے نمبروں میں ہم پاس اگر ہونا چاہتے تھے تو ہم یہی وظیفہ پڑھتے تھے کہ پہلی رکعت میں علم نشرہ اور دوسری رکعت میں علم تر کیف۔ کون سا مشکل ہے، کون سا مشکل ہے۔ جو بندہ دیوانہ ہو کے وضو بے وضو ہر حالت میں دن رات سینکڑوں ہزاروں اس کو کھلا پڑے، چند دن، چند ہفتے، چند مہینے، عجب نتائج ہیں۔ اور یہاں تک ہے کہ پہاڑ جتنا قرضہ ہو، پہاڑ جتنا قرضہ ہو، اس دعا کی بڑی تاثیر ہے۔ میرے آقا کا فرمان ہے میری امت کی اکثر اموات نظر بس ہے، انسانوں سے زیادہ جنات کی نظر لگتی ہے۔ انسان نظر آتے ہیں، جنات نظر نہیں آتے۔ ایک درویش فرماتے ہیں کہ انسان کی حالت بھی ایسے ہے کہ بکری کو ڈنڈا دکھاؤ بھاگ جائے گی، گھاس دکھاؤ آ جائے گی۔ انسان کو نفع دکھاؤ، نفع دکھاؤ تو پھر انسان کرتا ہے۔ میں نے وہ دعا تھوڑی سی مختصر سی ہے، مسنون دعا ہے، وہ بتا دی۔ اچھا، اس کے اندر سچی طلب تھی، اصل میں ہوتا سچی طلب اور یقین پہ ہے۔ اگر سچا جذبہ ہو، سچی طلب ہو اور یقین ہو تو دعا وہ چیز بہت فائدہ مند ہوتی ہے اور بہت نفع دیتی ہے۔ اس نے کچھ پڑھا اور خوب پڑھا اور بہت زیادہ پڑھا اور حد سے زیادہ پڑھا اور بہت زیادہ، اس کا فائدہ کیا ہوا اور اس کے برکات کیا ہوئی؟ بقول اس کے کچھ ہی عرصے کے بعد، سال دو سال کتنے عرصے کے بعد، ساتھ ایک ہوٹل بک رہی تھی، چلتا ہوا کاروبار تھا، کوئی پہاڑوں کا بندہ تھا، اس کی ہوٹل تھی، اس نے وہ خرید لی، اتنا پیسہ ہو گیا، پھر دکان ایک اور خرید لی، پھر اور خرید لی۔ میں نے کئی لوگوں کو یہ دعا بتائی تو حتیٰ کہ کچھ لوگوں نے یہاں تک بتایا کہ آپ دعا ہم سے واپس لے لیں، گنے نہیں جاتے۔ اللہ اکبر۔ اور یہاں تک ہے کہ پہاڑ جتنا قرضہ ہو، پہاڑ جتنا قرضہ ہو، اس دعا کی بڑی تاثیر ہے، رزق کی وسعت کے لیے، رزق کی برکت کے لیے۔ غیبی نظام ہمارے ساتھ، میں دعا بتاتا ہوں۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک واغننی بفضلک عمن سواک۔ ترجمہ تھوڑا سا بتاؤں گا۔ اللہم اکفنی، اللہ میری کفایت کر اور کر حلال سے، عن حلالک، اللہم اکفنی عن حرام، اور حرام نہ ہو، واغننی، مجھے غنی کر دے، تھوڑا نہیں مانگتا، غنی کر دے، اور غنی بھی کیسا کر دے؟ امن سواک، کسی کا سوالی محتاج نہ بنانا، اپنے در کا پانا، ایک درد حضوری ہو جائیے، درد گدائی کی کرنی۔ اللہ اکبر۔
अल्लाहुम्मा बिहलालिका अन हरामिका व अगननी बिफज़लिका अम्मन सिवाक। कमाल चीज है। जो बंदा दीवाना होके वज़ू बेवज़ू हर हालत में दिन रात सैकड़ों हजारों इसको खुला पड़े, चंद दिन, चंद हफ्ते, चंद महीने, अजब नताइज हैं। अल्लाह पाक इसको ऐसे खिलाएगा पिलाएगा और इसकी नस्लों को खिलाएगा। दलील दो, दलील दो। जितने भी मुजावर गद्दी नशीन आस्थानों के दरबारों के हैं, उनके लिए महंगाई की कोई हैसियत नहीं। आज इससे बढ़ जाए उनको कोई परवाह नहीं। उनके मुरीदीन उनको इतने हदाए, इतने गिफ्ट बिन मांगे में देते हैं। ये अल्लाह पाक कहते हैं तेरी नस्लों को पाल के दिखाऊंगा। उनके बड़े यही वज़ाइफ, यही तस्बीहां, यही वजीफे कर करके गए थे उनके बड़े। आज उनकी नस्लों, उनके दरबारों, उनके खलीफों, उनके मुजावरों, उनकी नस्लों को अल्लाह पाक ऐसे बैठे खिला रहा। ये उसका वादा है, मैं तुम्हें पालूंगा, तुम्हारी नस्लों को पालूंगा। और बाजों का 7 नस्लों का, बाजों का 3 नस्लों का, बाजों का 40 नस्लों का, बाजों का 70 नस्लों का वादा है। ये बहन आप कुछ पूछें। डॉक्टर्स के पास जाते हैं तो वो कहते हैं कि आप मतलब लंग वाले के पास जाएं, उसके पास जाते हैं वो कहते हैं घुटनों वाले के पास जाएं। मतलब 40 साल में हर चीज खत्म हो रही है, तो जरा उसके लिए कुछ बता दें। और बुखार है कि वो जाता नहीं, डॉक्टर ने स्टीरॉइड पे लगाया हुआ है। काशिफ सर, सर लोग ना नजर बद को कुछ नहीं समझते हैं। अगर नजर बद को समझा है तो गोरे ने समझा, समझा है तो गोरे ने समझा है। इवल आई और बैड आई के नाम पे। और वो एक लॉकेट होता है जिसपे एक आंख बनी हुई नीले रंग का, जी बिल्लू है। हम नजर बद को कुछ नहीं समझते, जबकि नजर बद, अब मैंने एक काम शुरू किया है कुछ अरसे से। हमारे बाज़ औक़ात नावाकफियत की बुनियाद पे लोग कहते हैं कि अंग्रेजों को जादू जिन्नात नजर बद फलां फलां चीज नहीं होती, हमें होती है। वो कहाँ निकल गए, हम वहीं खड़े हैं। ये हमारी नावाकफियत है। मैंने गोरों की किताबें जमा शुरू की, करते करते करते, और अपनी नेट की दुनिया में गोरों की किताबें डाल रहे हैं, डाल रहे हैं, डाल रहे हैं। इतनी सैकड़ों किताबें हो गई हैं गोरों की कि गोरों का नजर बद जादू जिन्नात से वास्ता पड़ा, फिर उनके साथ क्या हुआ और उन्होंने अपने हालात लिखे। गोरों की किताबें नजर बद। और मैं एक हदीस सुनाऊं आपको, ये हदीस भी शायद बहुत कम सुनने को मिलती है। मेरे आका का फरमान है, मेरी उम्मत की अक्सर अमवात नजर बद से होगी। गौर से सोच, मेरी उम्मत की अक्सर अमवात। मेरे एक मुखलिस थे मियां तारिक साहब रहमतुल्लाह, हम खानपुर नहर के साथ हजवेरी महल है, हम वहां ना, मैंने कहा मियां साहब आपको मैं सुबह सुबह लेके आया हूं जल्दी से, आपको भूख लगी है? नहीं नहीं, मैंने कहा नहीं भूख लगी। वहां मछली बनती है खानपुर शेखपुर रोड पे, खानपुर। हम एक कोने में एक तरफ होके बैठ गए, मैं था, हमारे एक मुखलिस है नादिर शाह वो था, और मियां तारिक साहब थे, उसके ताजर थे यहाँ के बदामी बाग। अच्छा, एक बंदा आया, अचानक उसने दूर से मेरी शक्ल देखी, आगे बच्चा बिठाया हुआ, बीवी पीछे बीवी बिठाई हुई, और उसने जो है हज़रत साहब माशाअल्लाह, उसने ऐसे देखा, मियां साहब कहने लगा हज़रत साहब ने नजर खा ली, बिल्कुल ठीक था, मुझे नजर। मैं कि मियां साहब कह रहे नहीं, उसने जो अंदाज से देखा है ना, नजर लग गया। ऐसे हुआ 2.5 साल जिंदगी की कश्मकश में ये आंखों के सामने खादिम साहब के, विक्टर साहब के, हमारे पड़ोसी हैं, बहुत बहुत अजब इंसान, अजीम इंसान। नजर बद को हम समझते ही कुछ नहीं समझते। अच्छा, मैं आपको अपना इलाज बताता हूं, आप अपना इलाज रोजाना कर सकते हैं, और मेरा मशवरा है जरूर करें। वो ये है, आजकल तो वैसे शीशे के सामने खड़े होने का रिवाज बढ़ गया है, इतना बड़ा है कि ड्रेसिंग टेबल आ गई, बंदा खड़े खड़े ना कमर मुक जाती है, कमर ही खत्म हो जाती है, फिर ड्रेसिंग टेबल बन गई उसके लिए। अब ऐसा करें, शीशे के सामने खड़े हुए ना, चंद लम्हे जितने भी खड़े होते हैं, अपने आप को देखते हुए एक दुआ जरूर याद करें, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ला हौला नहीं है इसमें, अल्फाज जो हैं वही हों, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ये 11 बार पढ़ लें, आप तजर्बा करें, बाज़ औक़ात आपको अपनी शक्ल बिगड़ी महसूस होगी खुद शीशे के अंदर। इस बात की दलील है कि नजर बद है, ना भी हो
आपको नजर नहीं खाएगी। अच्छा, नजर के बारे में एक मुगालता है, हम समझते हैं नजर इंसानों की है, हमसे ज्यादा जिन्नात की लगती है। इंसानों से ज्यादा जिन्नात की नजर लगती है। इंसान नजर आते हैं, जिन्नात नजर नहीं आते। गोरा जो है जिन्नात की नजर बद को बहुत मानता भी है और इसको तोड़ भी करता है, और गोरा इस बात को, तो नजर बद का इलाज यही है, इस पे तवज्जो करें। नजर बद का इलाज, जिन्नाती शैतानी चीजों का इलाज लीमू में है, अंडे में है, सरसों के तेल में है, नमक में है, बहुत सी चीजों में है, और बेशुमार कलाम इलाही में है। मैंने एक छोटी सी चीज आपको बताई है, बिस्मिल्लाह माशा अल्लाह ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। और ये बताया कि अगर हमारे ऊपर हालात ना आते, मुश्किलात और मसाइल ना आते, कभी भी हम अल्लाह को पहचान नहीं सकते थे। हालात ने हमें रब के पहचानने वाला बनाया। हालात ने, अगर हालात ना आते, हमने रब को कभी पहचानना ही नहीं था। अल्लाह है क्या? हालात, मुश्किलात, मसाइल, ये चीज ऐसी है जो रब को कहती है कि अल्लाह है और उसका तारुफ है। अल्लाह है, उसका तारुफ है। हम जितनी बड़ी बड़ी इमारतें बना लें, उनकी बुनियादें जितनी मजबूत कर लें, मेरा रब जमीन को हुक्म देता है तो जलजला बन जा। दुनिया की आज तक कोई साइंस और दुनिया की आज तक कोई ताकत इन झटकों को रोक नहीं सकी और न कभी रोक सकेगी। दुनिया की ताकत आज तक नहीं रोक सकी। अल्लाह का अमर है, अल्लाह अपनी ताकत दिखाता है, अल्लाह अपनी कुव्वत दिखाता है। आप यकीन जानिए कि अल्लाह के सिफाती नाम में डूब के देखें तो सही, और अल्लाह के सिफाती नाम के अंदर गहराई में जाएं तो सही कि सिफाती नामों को है क्या उनके अंदर ताकत और उनके अंदर कुव्वत क्या है। सिफाती नामों में ताकत क्या है और कुव्वत क्या है, आप डूब के देखें तो सही। अल्लाह के नामों एक एहसास होगा कि अल्लाह ने हमारे साथ कितनी मोहब्बत का मामला किया और कितने एहसान का मामला किया। एक बाबा जी मिले मुझे एक सफर में, बहुत मोटे थे। मैंने कहा आपका नाम क्या? नाम, मेरा नाम है मकबूल मोटा। खुद कह दिया मोटा। मैं क्यों कर ले, मुझे मोटा कहते हैं मकबूल, तो इसलिए मैंने आपका नाम। वो बड़े लंबे लंबे सफर बाइक पे, मोटरसाइकिल पे करते थे, बस के अंदर चढ़ नहीं सकते थे, मोटे इतने थे, सीट पे बैठ नहीं सकते थे, बैठते थे निकल नहीं सकते थे। बहुत खाते थे, खाते खाते थक जाते थे, फिर सो के ऐसे बाजू करके वैसे खाते रहते थे। 3 काम, खाना, सोना और बैतुल खला। मैंने तो ये 3 काम देखे। अच्छा, वो बंदा रोने धोने वाला बहुत था, अल्लाह से मांगने वाला बहुत था, बड़ा नेक आदमी था, दुर्वेश आदमी था। कमीजों और शलवारों का ढेर लगा हुआ है। मेरी शलवार खराब हो गई है, हालांकि होती नहीं थी मेरे ख्याल में, बस नापाक हो गई, अब वो कपड़े बदल रहा है, ढेर। फिर एक कमीज के ऊपर दूसरी कमीज पहन ली, दूसरी के ऊपर तीसरी पहन ली। कहने लगे एक सफर था, तो मेरे जो है जो हम सफर थे वो मुझे ले जाना नहीं चाहते थे। ये खाएगा सारा दिन, इसका काम ही खाना है, फिर उधर खाएगा, फिर उधर टॉयलेट जाएगा, बैतुल खला में जाएगा, फिर सोएगा। मोय नांग को जो घीलुआ दे, मोया नांग, मरा हुआ सांप, इसको बंदा घसीटता रहे, क्या फायदा। उन्हें काम नहीं ले जाते तुझे। बड़ों के पास भी जाके कह दिया कि हम इसके साथ नहीं जाएंगे। बस कहा, मेरे अंदर जो दर्द और गम आया, मेरे अंदर जो दर्द और गम आया,
اور اس درد اور غم نے میں نے اس سے کہا, مجھے کہنے لگے میں نے یا قہارو پڑھا, رات کو بیٹھ گیا. میں نے کہا کیسے پڑھا؟ پھر انہوں نے مجھے بیٹھ کے ویسے پڑھ کے دکھایا, یا قہارو یا قہار, ایسے جذبے کے ساتھ یہ کوئی نہ مجھ کو یاد رہے اور تجھ پہ سب گھر بار لٹا دوں, خانہ دل آباد رہے, اور نظر سے اپنی سب کو گرا دوں, فقط تجھ سے فریاد رہے. ایسے درد سے پڑھا, ایسے غم سے پڑھا, اور تو نہیں کتنے سینکڑوں اور کتنے ہزاروں دفعہ پڑھا, اور کتنی دفعہ اللہ سے کہا, اللہ تو مان جا, تو غلبے والا ہے, تو غالب ہے, تو زبردست ہے, تو طاقتور ہے. اللہ یہ چھوٹے, تو بڑا ہے, اور تو فیصلہ کر لے تو ہر چیز ممکن ہے. جو اللہ سے منوایا, کل صبح مجھے ڈھونڈتے پھر رہے تھے, صبح مجھے ڈھونڈتے پھر رہے تھے, کہ بس ہم آپ کو ساتھ لے جائیں گے, آپ کے سارے ناز ہم اٹھائیں گے, آپ کے سارے کھانے ضرورتیں ہم پوری کریں گے, بس آپ ساتھ چلیں, آپ ناراض نہ ہوں. اس نے عرشوں سے فیصلہ کروایا, اور اللہ کے غلبے کو اور اللہ کی طاقت کو اور اللہ کی قوت کو عرشوں سے اتروایا لفظ یا قہاروں کے ذریعے. اللہ کے صفاتی نام یا قہاروں کی طاقت کے ذریعے عرشوں سے نظام اتروایا. حضرت مرزا مظہر جانے جانا رحمت اللہ علیہ نے ایک دفعہ اللہ جل شانہ سے عرض کیا کہ یا اللہ تھوڑی سی آزمائشیں دیں, اتنی دینا جتنی میں سہ سکوں, کہ آزمائشوں میں جو روحانی منزلیں طے ہوتی ہیں وہ آسائشوں میں نہیں ہوتی. آسائشیں کہتے ہیں سہولتیں, آسائشیں کہتے ہیں سہولت. اللہ وہ آسائشوں میں نہیں ہوتی. یا اللہ کوئی آزمائش دے, آواز آئی میرے بندے آزمائش نہیں سہ سکے گا, اب اگر آزمائش مانگی ہے تو تجھے آزمائش دیتا ہوں. اللہ نے بیوی کی شکل میں آزمائش دے دی. ہو ساری عمر اس اللہ کی بندی نے بے عزت کیا اور پریشان کیا ساری عمر, اور یہ صبر کرتے رہے. شیخ ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ, محمود غزنوی کے مرشد, سلطان محمود غزنوی کے مرشد, ان کے گھر میں ایک بندہ گیا حضرت کے ملنے کے لیے. دروازہ کھٹکھٹایا, اندر سے بیوی نے کہا کون حضرت؟ تیری بھی ایسی کی تیسی, تیری حضرت کی بھی ایسی کی تیسی. پتہ نہیں کیا کچھ کہا, پتہ نہیں کیا کچھ کہا. وہ کہنے لگا کہ ان کی تبلیغ گھر میں تو چلنے سے کی, مجھ پہ کیا چلے گی؟ گھر میں بیوی پہ تو چل نہیں سکی, ان کی تبلیغ مجھ پہ کیا چلے گی؟ وہ جو ہے نا بدگمان شک و شبہ میں واپس جا رہے, دیکھا تو سامنے شیخ آ رہے تھے شیر کے اوپر لکڑیاں لادے ہوئے, اور شیر کو کانوں سے پکڑے ہوئے, جنگل سے نا لکڑیاں کاٹ کے لا رہے. تو اس نے اشارہ کیا, ٹھہر گئے. انہوں نے کہا ایک وہ شیر نہیں ہے, ایک یہ شیر ہے, یہ کیا منظر ہے؟ وہ شیر نہیں میں نے کہا ہے, اس نے نہیں کہا. انہوں نے کہا سرکار ایک وہ شیر نہیں ہے, ایک یہ شیر ہے, یہ منظر کیا ہے؟ اور میں اسی کے برداشت پہ یہ ولایت ملی, اللہ نے مسلط کر دی میرے اوپر. ایک درویش تھے حکیم الامت کہتے تھے, وہ کہتے تھے درویشوں کی بیویاں 1.5 خصم ہوتی ہیں. 1.5 خصم, خصم کہتے ہیں شوہر کو, ایک شوہر اور دوسرا آدھا. اور درویشوں کی بیویاں کیا ہوتی ہیں؟ 1.5 خصم ہوتی ہیں. قرآن پاک کی آیت آپ کو بتا رہا ہوں, واللہ اشد باسن واشد تنکیلا. گھریلو جھگڑوں کے لیے, گھر کی نفرتوں کے لیے, گھر کی الجھنوں کے لیے, گھر کی نوک جھونک کے لیے, گھر کے امن برباد ہو گیا ہے کسی بہو کے آنے کی وجہ سے یا کسی داماد کے آنے کی وجہ سے.
یا کسی نوکر کی وجہ سے یا بیوی میاں کی وجہ سے یا آپس میں بچوں کے کسی وجہ سے نفرتیں ہیں گھر میں، میں آپ کو پھر کہہ دوں، میں وظیفے بناتا نہیں ہوں، بتاتا ہوں۔ اکابر کی میرے ہر وظیفے کی سند ہے، اگر دیکھنی ہے تو آپ فیس بک واٹس ایپ پہ انگلش میں لکھیں اکابر پر اعتماد، بس یہ لفظ لکھیں گے، سارے میرے وظیفوں کے حوالے ریفرنس قرآن سے، حدیث سے، محدثین مفسرین سے، اکابر سے ملیں گے۔ میں ڈاکیہ ہوں، میں تو اپنی بڑوں کے پیغامات انسان